बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। खेल अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। ये सियासी खेल जो एक गंदगी की तरफ जा चुका है, मैं तो इसको गंदगी कहूँगी, क्योंकि इतना गंदा खेल, इतनी गंदी चालें, ये आखिरी चालें हर कोई अपनी तरफ से चल रहा है, सिर्फ इसलिए कि शायद कहीं ना कहीं उसका दाव लग जाए। कहीं ये कत्ल के मंसूबे कर रहे हैं, तो कहीं गंदी ऑडियो वीडियो लीक्स का तमाशा जारी है, तो कहीं नैब अपनी चालें चल रहा है। और इस सब में नुकसान सिर्फ और सिर्फ मुल्क का है, सिर्फ और सिर्फ इस कौम का है। लोग हमारा मजाक बना रहे हैं। वो दुश्मन जिनको बोलने की हिम्मत नहीं होती थी, जिनको हमारे एक ट्वीट लाजवाब कर देती थी, वो चुप हो जाते थे, आज वो हम पर कीचड़ उछाल रहे हैं। लोग अपनी आखिरी चालें चल रहे हैं, लेकिन इस मुल्क का कोई नहीं सोचा। इस मुल्क में जो एक बेचैनी, एक अफरा तफरी सी आप लोगों ने कैफियत बना दी है, उसके बारे में कोई नहीं सोच रहा। अगर आपने मुईद पीरजादा का देखा होगा, तो जिसमें वो ये बात करते हैं और बड़ी अहम और बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ शेयर कर रहे हैं, और जो साथ साथ बड़ी डिप्रेसिंग भी है कि वो कह रहे हैं कि उनके पास क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है, रिलायबल सोर्सेज से है। दो वो ये कह रहे हैं कि कंफर्म नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी जिन्होंने मुझे दी है वो बड़े ही क्रेडिबल सोर्सेज है, जिसमें वो कहते हैं कि राना सनाउल्लाह को खड़का दिया जाएगा, यानी कि राना सनाउल्लाह की कुर्बानी दे दी जाएगी, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि पीटीआई और इमरान खान को फंसाया जा सके। यानी कि अपने ही बंदा कुर्बान कर दो अपनी मफादात के लिए, अपने ही बंदा कुर्बान कर दो ताकि तुम अपने मुखालिफ को नीचे कर सको। ये है सियासत। ये एक गंदी सियासत है जो नून लीग ने हमेशा से स्टार्ट की है, उस वक्त से जब वो नंगी तस्वीरें फेंकता था बेनज़ीर भुट्टो की, और आज भी वो उसी तरह ऑडियो वीडियो लीक्स कर रहा है। माशी लिहाज से तो हम तबाह बर्बाद हो चुके हैं, लेकिन इखलाकी लिहाज से भी हम ज़वाल का शिकार हो चुके हैं। इस मुल्क को, इस रियासत को जो इस्लाम के नाम पे बनी थी, सियासी खेल ने गंदा करके रख दिया है। दूसरी तरफ मरियम नवाज आती हैं, उनकी अपनी बड़ी बाजी की अपनी एक सोच है। कल सारा दिन क्या खेल खेलते रहे, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, पकड़ लेंगे, गिरफ्तार कर लेंगे, फिर उसके बाद पैमरा नोटिस कर देता है। वही तो फंडामेंटल राइट्स हमारे आप लोगों ने, सारे कानून जो है ना, कानून की आपने धज्जियां उड़ा दी हैं, धज्जियां उड़ा दी हैं। आते हैं आप लोग कहते हैं ये चुप हो जाए, वो ना बोले, इसकी को कैसे बोलने की हिम्मत हुई, और दूसरी तरफ दूसरा बंदा जो मर्जी चाहे बोलता रहे। आपने ARY का लाइसेंस कैंसिल कर दिया है, फिर यहाँ पे आपकी बड़ी बाजी आकर कहती हैं कि जी बंदर के हाथ में माचिस दोगे तो वो जंगल में ही आग लगा देगा। तो मरियम बाजी, आप अपनी तकरीरों में क्या करती रही हैं? बड़ी बाजी, आपने सोचा है? आप तो उनकी तस्वीरें लगाती रही हैं, अपनी वीडियोस दिखाती रही हैं, इदारों के लोगों के नाम लेकर उनकी तस्वीरें दिखाई हैं, तब कोई कानून नहीं था। इमरान खान का बयानिया क्यों मकबूल हुआ है? क्योंकि उसका एक ही बयानिया है कि इस मुल्क में दो कानून है, कि कोई दूसरा बोलता है तो उस पर फौरन ही पाबंदी लग जाती है, गद्दारी हो जाती है, कि यह मुकदमा चलता है, और दूसरी तरफ आप लोग हर इदारे पर कीचड़ उछालते हो, हर इदारे के बंदे पर इल्ज़ाम लगाते हो, और आप लोग कर्जा लेकर भाग जाते हो मुल्क से। मुल्क में करप्शन आप लोगों ने की हुई है, लूट मार आप लोगों ने की हुई है, 35 सालों से आप लोग हुक्मरानी करते रहे हो, अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करते रहे हो अपनी पोजीशंस को। इसके बावजूद आप लोग जवाबदार नहीं हो, आप लोग आराम से भाग जाते हो। सारे रियासत, सारे इदारे पूछते हैं, अरे भाई अगर इन मियाँ साहब को कुछ हो गया तो कौन जिम्मेदारी लेगा? और बहुत ही इज्जत के साथ मियाँ साहब 50 रुपए के स्टैम्प पेपर में लंदन भाग जाते हैं, और आज 3 साल 4 साल गुजरने के बावजूद भी बड़े मियाँ जो हैं उनकी तबीयत ठीक नहीं हो रही। क्यों नहीं ठीक हो रही? क्योंकि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, और जिस दिन उनको लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई उस दिन उनके सारी तबीयत ठीक हो जाएंगी, सारी रिपोर्ट्स क्लियर हो जाएंगी। और लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है? यही कि जी आप मुकदमेबाजियां करो, आप इमरान खान को नहल करो, उसकी पीटीआई की जो पूरी पार्टी है उसको ख़त्म करो, और उसके लिए आप लोगों के पास एक नैब का टूल आ गया। आपने पहले जी वो इस्तीफ़ा देते हैं हमारे साबिक नैब के चेयरमैन, और वो ये कह के इस्तीफ़ा देते हैं कि मुझ पर दबाव था, वो सारे मुकदमे बनाने के लिए जो गलत हैं, इमरान खान पर गलत मुकदमे बनाने के लिए मुझे दबाव थे। और फिर अचानक ये होता है कि रातों रात एक लेफ्टिनेंट जनरल साहब जो हैं वो नैब के चेयरमैन तैनात हो जाते हैं, और उनसे अच्छा बड़े मज़ाहिया ख़ेज़ बात ये कि कंसल्टेशन भी किससे होती है? कंसल्टेशन होती है जी वो हमारे
اپوزیشن لیڈر سے, سو کالڈ اپوزیشن لیڈر, یار عجیب سی بات ہے, ان کو بلا لیا ہے اور ان سے انہوں نے کنسلٹیشن کی اور انہوں نے جو ہے وہ کر دیا کہ اپروول بھی دے دی ہے. یہاں پہ ایک اور بات میں بتاتی چلوں اس نیب والی بات سے جانے کے لیے, جبکہ شاہ محمود قریشی کو انہوں نے لیٹر لکھ کر بتا دیا تھا کہ ہمارے اپوزیشن لیڈر یہ ہوا کریں گے, لیکن خیر یہ ایک سیاست ہے اور گندی سیاست ہے. اب نیب کے وہ آئیں, اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اب کیسز بنائے جائیں گے, گرفتاریاں ہوں گی. اب وہ تو کہنے کو یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ جی جو KPK میں جو ہے سب سے پہلے گرفتاریاں شروع ہوں گی, KPK میں وہاں لوگوں کو نیب کے قوانین کے اندر گرفتار کیا جائے گا اور اس کے بعد جو ہے KPK میں الیکشنز اناؤنس کیے جائیں گے. تو کیا نیب کا ادارہ بھی, سارا کچھ جتنے بھی ادارے ہیں نا, آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں کی کٹ پتلی بنا لی ہے. اب اگر جن لیفٹیننٹ جنرل نوید صاحب کو اپوائنٹ کیا گیا ہے ان کے بارے میں بھی یہی کہا جا رہا ہے نا کہ یہ باجوہ کے ٹیم میٹ ہیں, اسی کے ممبر کا حصہ ہے, یعنی کہ آپ لوگ آخری دم تک یہ کوشش کر رہے ہو کہ کسی طرح وہ جو اسکرپٹ لکھا گیا تھا نا سال پہلے, وہ اسکرپٹ پورا ہو جائے اور اس میں آپ سب کو ایکسپوز کیے جا رہے ہو. اور اس میں جو افراتفری, جو بے چینی کا شکار ہے وہ صرف اور صرف عوام ہے. اب جب نیب اگر یہ ساری گرفتاریاں کرتا ہے, یہ سارے کیسز جھوٹے کیسز بناتا ہے اور جتنے بھی PTI کے لیڈر ہیں ان کو گرفتار کرتا ہے, تو اس کا کیا میسج جائے گا؟ آپ کو لگتا ہے کہ عوام مان لے گی کہ آپ نے یہ صحیح کیسز بنائے؟ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی اور ان کو تھو تھو کرے گی, واہ بھائی یہ تو بڑے کرپٹ لوگ ہیں, ہم ان کا ساتھ دے رہے تھے. ایسا نہیں ہوگا, کیونکہ عوام جاگ رہی ہے, اس کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ لوگ کیا کیا کھیل کھیل رہے ہو اور کس کھیل کس اسکرپٹ پہ چل رہے ہو. تو آپ کی یہ چال بھی ناکام ہو جائے گی. پاکستان سے ہم سنتے آئے ہیں کہ 75 سال سے پاکستان نازک صورتحال سے گزر رہا ہے, اور یقین مانے کہ 75 سال تک پاکستانی عوام اپنے اداروں کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کے ساتھ کھڑی ہوئی, اس نے اپنے ادارے پر ایک انگلی نہیں اٹھنے دی ہے. جو انگلی اٹھاتا تھا اس کا وہ لوگ منہ توڑ جواب دیتے تھے. میں آپ کو اپنی ایک پرسنل شیئر کرتی ہوں ایکسپیرینس کہ یہاں پہ آج سے کئی سال پہلے ایک ڈیلیگیشن آیا تھا, انڈین ڈیلیگیشنز آیا تھا, اور وہاں پہ ہم سب بیٹھے ہوئے تھے. وہاں پہ کافی ان کے MNAs بھی آئے تھے, جو لوک سبھا کا اور ان سب کے ممبرز ہوتے ہیں وہ آئے ہوئے تھے, ساتھ میں جرنلسٹ بھی آئے تھے. اور یہاں پہ ہمارے کچھ جرنلسٹ بیٹھے ہوئے تھے جو میجر جرنل ریٹائرڈ بھی تھے, اور کچھ اس طرح کے بندے تھے وہاں پہ ہمارے پاکستان کی بھی طرف سے آئے ہوئے تھے. اور میں کہوں گی کہ وہاں کے جرنلسٹ نے ایک بات کی تھی کہ وہ جو ان کے تاج ہوٹل میں اٹیک ہوا تھا, اور اس کے بعد ہمارے پاکستانیوں نے وہاں بیٹھے ہوئے ہمارے لوگوں نے ان کو ایسا منہ توڑ جواب دیا تھا کہ وہ خاموش ہو گئے تھے. اس ڈنر میں ان کی ایک چو نہیں نکلی تھی. ہم وہ پاکستانی ہیں جو آپ لوگوں کے خلاف ایک لفظ نہیں سنتے. ہم وہ پاکستانی ہیں جو اپنے پاکستان کے خلاف, اس کے اداروں کے خلاف ایک لفظ سننا پسند نہیں کرتے. اور آج عوام کو آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. تو کیا آج فوج عوام کے ساتھ کھڑی ہوگی؟ کیا آج فوج عوام کے سینٹیمنٹس کو سمجھے گی؟ کیا آج فوج عوام کا ساتھ دے گی اس ملک کو بچانے کے لیے؟ اس چیز کا ہم انتظار کر رہے ہیں. شکریہ. اللہ حافظ.